बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम इन अनदर व्लॉग। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? आई होप आप सब ठीक होंगे। हम लोग भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हैं। मेरी अल्लाह पाक से यही दुआ है कि आप लोग जहाँ भी रहें खुश रहें और हंसते मुस्कुराते रहें। आमीन सुम्मा आमीन। इसी नेक दुआ के साथ मैं आज के व्लॉग का आगाज़ करती हूँ। तो देखिए, हर व्लॉग में मेरी यही कोशिश होती है कि कुछ ऐसा टॉपिक आप लोगों के लिए लेके आऊँ जिससे कुछ ज़िंदगी में आपको सीखने को मिले। आप लोगों को ऐसे ना लगे कि आपने मेरा व्लॉग देखा और बस टाइम वेस्ट किया। देखिए, जो भी टॉपिक मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करती हूँ, कुछ मेरी अपनी लाइफ का तजुर्बा होता है और कुछ जो है इस दुनिया में रहते हुए लोगों की ज़िंदगियों को देखते हुए, लोगों के रवैयों को देखते हुए ना इंसान बहुत कुछ सीख जाता है। तो देखिए, इस दुनिया में कोई भी इतना मसरूफ़ नहीं होता। ये तो बस अहमियत देने की बात होती है कि हम अगले इंसान को कितनी अहमियत दे रहे हैं। अगर हम किसी को अहमियत दे रहे हैं ना, तो हमें बदले में उतनी अहमियत ना मिले तो हमें बहुत बुरा लगता है। तो ऐसे ही हर इंसान के साथ होता है। देखिए, नमक और चीनी देखने में तो एक जैसे लगते हैं, लेकिन उनका जायका जो होता है वो अलग अलग होता है। इसलिए मैं आप लोगों से यही बोलूँगी कि किसी इंसान पर भी भरोसा करने से पहले सोच समझकर उस पर भरोसा कीजिए, क्योंकि आजकल मेरे ख्याल में बहुत कम लोग होते हैं जो भरोसा करने के काबिल होते हैं। देखिए, वक्त जो होता है ना, ये ज़ाहिर कर देता है कि आप किसके लिए हकीकत में क्या मायने रखते हैं। हम समझ रहे होते हैं कि शायद अगले इंसान के लिए ना हमारी बहुत ज़्यादा अहमियत है, लेकिन जो जो टाइम गुजरता जाता है लोगों के रवैयों को देखते हुए हमें खुद ही अंदाज़ा हो जाता है कि अगला इंसान जो है ना वो हमें कितनी अहमियत दे रहा है, कि या फिर उसकी लाइफ में हमारी क्या वैल्यू है। देखिए, जो हमारे अंदर बुरी आदत होती है ना, वो एक आरामदेह बिस्तर की तरह होती हैं। जैसे किसी आरामदेह बिस्तर पे हम लोग लेट गए ना, तो उससे उठना हमारे लिए आसान नहीं होता। ऐसे ही बुरी आदतें हैं हम में या बुरे लोग हैं हमारी ज़िंदगी में, तो उनको छोड़ना हमारे लिए आसान नहीं होता। यानी कि उनको हमारी लाइफ से हम कैसे निकालें हमें समझ नहीं आती। लेकिन देखें, जब तक हम बुरे लोगों को अपनी ज़िंदगी से नहीं निकालेंगे तो अच्छे लोगों से हम कभी भी मिल नहीं पाएंगे। तो अपने मेयार को ना कभी भी किसी के लिए कम ना करें। लोगों की बेकार बातों को अपने जहन पे कभी भी सवार ना करें। देखिए, आपकी जो ज़हनी सेहत है ना, इनकी राय से कहीं ज़्यादा अहम है। अगर हम अपने दिमाग को काबू में नहीं रखेंगे तो लोग आहिस्ता आहिस्ता हमारे दिमाग को अपने काबू में करना शुरू हो जाएंगे। तो जब हम लोगों की बातों पे अमल करने लग जाते हैं ना, तो यूँ समझ लें फिर हमारी अपनी लाइफ जो है ना बिल्कुल बेकार हो जाती है। सबसे अहम बात कि तंदुरुस्त जिस्म, पुरसकून दिमाग और खुशियों भरा घर, ये ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें हम ख़रीद नहीं सकते। हमारे पास चाहे कितनी भी दौलत हो ना, तो हम इनको ख़रीद नहीं सकते, लेकिन इनको कमाना पड़ता है। तो इनको हम कैसे कमा सकते हैं? सबसे पहले तो हमारी लाइफ में जो गलत लोग हम लोगों ने जिनसे रिश्ते जोड़े हुए हैं, सबसे पहले तो उन्हें अपनी लाइफ से निकालना है। तो इसके लिए ज़रूरी नहीं कि आप उन पर गुस्सा करें, बल्कि आराम से इन्हें अपनी ज़िंदगी से निकाल के अलहदा कर दें। दूसरी बात, हम अपने आप को बेहतर बनाने में और अपनी लाइफ को बेहतर बनाने में अगर ख़ुद को मसरूफ़ कर लेंगे ना, तो हमें किसी दूसरे पे तनकीद करने का टाइम नहीं मिलेगा। ज़िंदगी में लड़ाई झगड़े फ़साद तब भी होते हैं जब हम दूसरे लोगों को तनकीद का निशाना बनाते हैं। हम ख़ुद को नहीं देख रहे होते कि हम क्या हैं, बल्कि हम अगले इंसान को जो है ना हमेशा ब्लेम कर रहे होते हैं कि ये ऐसा है, फ़लाँ ऐसा है। तो आपको पता है ये बहुत गलत बात है। अगर हम कोशिश करें ना, हर इंसान ये कोशिश करे कि वो ख़ुद को बेहतर बनाए, तो मेरे ख़्याल में ये जो ज़िंदगी में मसाइल हैं ना, ये ख़ुद ब खुद ही ख़त्म हो जाएंगे। तीसरी बात कि जब हम तन्हाई में बैठे हों तो अपनी सोच की हिफाजत करें। कोशिश करें कि शैतानी वसवसों से ना अपनी सोच को पाक रखें। और जब हम दूसरों के सामने बैठे हों तो अपनी ज़ुबान की हिफाजत करें, क्योंकि ज़ुबान से निकले हुए अल्फाज अगर सोच समझ के बिना ही आप अपनी ज़ुबान से निकाल देंगे ना, तो यूं ही समझ लें कि जैसे निशाना लिए बगैर आपने गोली चला दी। तो आप ख़ुद ही समझ जाएं कि आपको कितना नुकसान होगा। तो इसलिए जब भी कोई बात करे फ़ौरन से जवाब ना दें, 1-2 सेकंड के लिए सोचें और फिर सोच समझ के अगले इंसान की बात का जवाब दें। तो बस इस बात को फॉलो करें कि तन्हाई में अपनी जो है सोच की हिफाजत करें और लोगों के सामने बैठे हुए अपने अल्फाज की हिफाजत करें। चौथी बात जिसका हमने ख़्याल रखना है कि लोगों को अपने प्लान्स के बारे में ना बताएं। ज़्यादातर लोगों को तो हम में कोई दिलचस्पी नहीं होती कि हम क्या कर रहे हैं और क्यों कर रहे हैं, और बाकी जो चंद लोग बचते हैं जिनको दिलचस्पी होती है, वो भी सिर्फ हमारे नुकसान की हद तक। जब हम उनको अपने प्लान से आगाह कर देते हैं ना,
تو وہ کوشش کرتے ہیں کہ وہ ہمیں ہمارے مقصد میں کامیاب نہ ہونے دیں، بس ان کی یہی کوشش ہوتی ہے کہ وہ کسی نہ کسی طرح ہمیں جو ہے نا ہمارے پلانس میں ناکام کر دیں۔ تو اس لیے آپ نے جو بھی کرنا ہے زندگی میں وہ بس اپنی ذات تک محدود رکھیں، یا وہ چند مخصوص رشتے جن پہ آپ کو اعتماد ہے بس ان کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں، ان سے اچھا مشورہ لے سکتے ہیں، باقی ہر کسی کو اپنے پلانس کے بارے میں مت بتائیں۔ پانچویں بات، دیکھیں زندگی بہت ہی مختصر ہے۔ اگر ہم سے جڑے ہوئے رشتوں میں سے ہم کسی میں کوئی اچھائی دیکھیں تو اسے فوراً بتا دیں، اس کی تعریف کر دیں۔ ایسی باتیں کرنے کے لیے کسی کے جنازے کا انتظار نہ کیا کریں۔ دیکھیں یہ بات ہم سب نے دیکھی ہوئی ہے کہ جب کوئی انسان اس دنیا سے چلا جاتا ہے نا تو لوگ اس کے مرنے پہ جب آتے ہیں تو بڑی اس کی تعریفیں کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ فلاں انسان بہت اچھا تھا، لیکن زندگی میں کیا ہوتا ہے کہ اگر ہم ان کی اچھائی دیکھیں گے بھی نا تو تب بھی کبھی تعریف نہیں کریں گے۔ تو اس لیے یہی کوشش کیا کریں کہ کسی کی اچھائی دیکھیں تو فوراً اس کو بتا دیں، تاکہ وہ اپنی زندگی میں ان باتوں کو محسوس کر سکے اور اس کی بھی زندگی میں سکون ہو آپ کی وجہ سے۔ جب ہم دوسروں کے لیے سکون کا سبب بنیں گے نا تو اللہ تعالیٰ خود ہی ہمارے لیے سکون پیدا کریں گے ہماری لائف میں، اور اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو ہماری لائف میں لے کے آئیں گے جو ہمارے لیے سکون کا باعث بنے۔ تو دیکھیں اگر زندگی میں کبھی بھی آپ پہ کوئی مشکل وقت آ جائے نا تو انسان سے مدد مانگنے سے پہلے اللہ تعالیٰ کو ضرور یاد کر لیا کریں، کیونکہ دینے والی ذات وہی ہے۔ انسان کو تو اللہ تعالیٰ وسیلہ بناتے ہیں نا، جب آپ اللہ تعالیٰ سے مدد مانگیں گے تو خود بخود ہی اللہ تعالیٰ کسی نہ کسی انسان کو آپ کے لیے وسیلہ بنا دیں گے۔ تو اس لیے لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلانے سے پہلے نا آپ اللہ تعالیٰ سے ضرور مدد مانگا کریں، اور جب ہم سچے دل سے اللہ سے مدد مانگتے ہیں نا تو وہ کبھی بھی ہمیں خالی ہاتھ نہیں لوٹاتے۔ سب سے اہم بات، اس چیز کو نا آپ دماغ میں بٹھا لیں کہ جو چیز آپ کو آسانی سے مل جائے نا وہ ہمیشہ کے لیے نہیں رہتی، اور ہمیشہ رہنے والی چیزیں کبھی بھی آسانی سے نہیں ملتی۔ اس لیے جس چیز کی آپ کو خواہش ہے اور مطلب دل سے آپ اس کو حاصل کرنا چاہتے ہیں نا تو اس کے لیے آپ کو کام کرنے والا بننا پڑے گا۔ کام کرنے والا بننا ہے، ایسا نہیں کہ صرف دکھاوا کرنا ہے کہ ہم کام کر رہے ہیں۔ تو جب ہم محنت کرتے ہیں تو اس کے بعد ہی ہمیں محنت کا صلہ ملتا ہے۔ سب سے امپورٹنٹ ہے کہ آپ اپنے آپ کا خیال رکھیں۔ یاد رکھیں کہ صحت بھی ایک دولت کی قسم کا ہے۔ دولت تو ہم جیسے تیسے کر کے کما ہی لیتے ہیں، لیکن اگر صحت نہ رہی نا تو پھر ہماری زندگی میں چاہے جتنی بھی آسانیاں آ جائیں وہ ہماری زندگی بیکار ہوگی، کیونکہ صحت ہے، اچھی صحت ہے تو تب بھی زندگی جینے کا مزہ ہے۔ کم پیسوں سے زندگی گزاری جا سکتی ہے، لیکن اگر صحت کی دولت سے ہم محروم ہو گئے نا تو پھر زندگی جو ہے نا ہم گزار تو رہے ہوتے ہیں لیکن زندگی کا وہ مزہ نہیں ہوتا۔ یوں سمجھ لیں کہ پھر انسان نا ایک زندہ لاش بن جاتا ہے۔ تو اس لیے لوگوں کی باتوں کو سوچنا چھوڑ دیں، اپنے آپ کو بہتر کریں، اور بس کوشش کریں کہ ہم جو کر رہے ہیں نا وہ کسی کے ساتھ غلط نہ ہو۔ دوسرے جو کر رہے ہیں وہ اللہ تعالیٰ بھی چھوڑ دیں، اللہ تعالیٰ جو بھی کریں گے بہتر کریں گے۔ تو یہی تھا آج کا میرا ولاگ، جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ چھوٹی چھوٹی باتیں ڈسکس کی۔ آئی ہوپ کہ اس میں سے آپ لوگوں کو کچھ نہ کچھ تو سیکھنے کو ضرور ملا ہوگا۔ اگر آپ لوگوں کو میرا ولاگ اچھا لگے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، اور میری ویڈیو کو دیکھنے کے بعد لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔ زندگی رہی تو پھر انشاءاللہ ملیں گے کسی نئے ولاگ کے ساتھ۔ تب تک آپ سب رکھیے گا اپنا ڈھیر سارا خیال، اور مجھے رکھیے گا دعاؤں میں یاد۔ اللہ حافظ۔